लुआबे दहने रसूल भी चूसा था और शागिर्दी भी उसकी की थी कि जिसके बारे में नबी कहते थे इल्म लेना है तो दर बदर पे न जाना, इल्म लेना है तो दर बदर पे न जाना बल्कि इल्म के दर पे आना। इल्म के दर से बड़ी अज़मत है जनाब। मेरा ज़हनी किसी और तरफ चला जा रहा है, मैं क्या अर्ज़ करूं आपकी खिदमत में। अब्दुल्ला इब्ने अब्बास शागिर्द आली जा रहे हैं, वाक़यात तो आपके सुने होते हैं, मुझे इस बात का पूरी तरह से अंदाजा है। वादिये नमल में से गुजर हुआ है, वादिये नमल में से गुजर हुआ है। एक मर्तबा इतनी ज्यादा चींटियों को देखा, अभी आगे आगे थे, शागिर्द अब्दुल्ला इब्ने अब्बास पीछे पीछे था। हैरानगी की अंगुष्ठ मुंह में डाल के देख के कहता है सुब्हानल्लाज़ी मन यअलमु हाज़ल अदद, पाक है वो ज़ात कि जो इस अदद को जानती है। पाक है वो ज़ात। मेरे मौला ने मुड़ के देखा, देख के फरमाया अब्दुल्ला ये ना कहो कि पाक है वो ज़ात जो इन चींटियों के अदब को जानती है, बल्कि कहो सुब्हानल्लाज़ी मन यअलमु हाज़ल मन यअलमु हाज़ल अदद, पाक है वो ज़ात कि जिसने इन चींटियों को पैदा किया है। ये जुमला कहना था कि हैरानगी की अंगुष्ठ मुंह में डाल के अब्दुल्ला इब्ने अब्बास ये कहते हैं मौला कोई और भी है उस अल्लाह के अलावा कि जो इन चींटियों के अदब को जानता। ये जुमला कहना था कि मौला देख के कहते अब्दुल्ला साथ रहते हो मारिफत आज तक नहीं हुई। हमारे पंजाब के बहुत बड़े खतीब थे, खुदा दर्जात बुलंद फरमाए, मौलाना साबिर हुसैन साहब अब मंडी बाउदी, वो एक जुमला कहा करते थे। वो कहा करते थे ये दाद दे जाने वाली चीज है, घर ले जाने वाली चीज। यहाँ नहीं रही मजलिस से आजाद दिल खोल के पंज नारे पंज तनी सवा लख नारा। मैंने जुमला कहा, अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं अब्बास साथ रहते हो मारिफत आज तक नहीं हुई। तो आपने तो सुन लिया और मैं सोच में पड़ गया कि जिसकी मारिफत अब्दुल्ला को नहीं हुई कहा कोई और भी है को जो इन चींटियों के अदब को जानता हो। मौला देख के कहते अब्दुल्ला तेरा मौला ये भी जानता है कि इसमें नर कितने हैं। ये जुमला आपने सुना, ये जुमला आपने सुना। मौला देख के कहते अब्दुल्ला सुनना चाहते हो ये चींटियों का सरदार कह क्या रहा। अब्दुल्ला सुनना चाहते हो चींटियों का सरदार कह क्या रहा। कहा मौला मुझ में कहाँ हिम्मत।
کی قوت سماعت بڑی، قوت سماعت کا بڑھنا تھا. کہا سن کیا کہہ رہا ہے. اب جو سنا نا تو چیونٹیوں کا سردار یہ کہہ رہا تھا، ارے چیونٹیوں اپنی اپنی دلوں سے باہر آ جاؤ. اپنی اپنی دلوں سے باہر آ جاؤ. نہیں تاریخ پہ نظر ہی نہیں آیا. حضرت سلیمان نبی آئے، حضرت سلیمان نبی آئے. نمر میں سے گزر ہوا، ایک مرتبہ آ رہے تھے کہ چیونٹیوں کا سردار اپنی چیونٹیوں کو دیکھ کے کہتا ہے، چیونٹیوں اپنی اپنی دلوں میں داخل. کیوں؟ کہا اس لیے کہ سلیمان نبی آ رہا، سلیمان نبی آ رہا، اس کا لشکر آ رہا ہے، کہیں وہ تمہیں روند نہ ڈالے. لا یشعرون، قرآن کہتا ہے اس حال کہ انہیں شعور نہ ہو، انہیں پتہ نہ ہو، انہیں خبر نہ ہو. جانے میں وہ تمہیں روند نہ ڈالے، بے شعوری میں تمہیں روند نہ ڈالے. نبی آ رہا ہے، اس کا لشکر آ رہا ہے، تمہیں روند نہ ڈالے. اس آواز کو سنا سلیمان نبی نے ہوا کو حکم دیا، چیونٹی کو اٹھایا. نبی کے ہاتھوں پہ چیونٹیوں کا سردار آیا، کہا ہو جانور. جانور کیا کہہ رہے تھے؟ کہا میں کہہ رہا تھا نبی آ رہا ہے، اس کا لشکر آ رہا ہے، کہیں وہ تمہیں روند نہ ڈالے اس حال میں کہ ان کو شعور نہ ہو. ان کو شعور نہ ہو. سلیمان دیکھ کے کہتے ہو جانور نبی کے شعور پہ اعتراض کر رہا ہے. نبی کے شعور پہ اعتراض. کہا نبی اللہ آپ پہ نہیں، آپ پہ نہیں، آپ کے ساتھیوں کے بارے میں. آپ کے ساتھیوں کے بارے میں، آپ کے بارے میں نہیں تھا. کہا جانور ہونا، چلو جانور سمجھ کے تو میں معاف کر دیتا، معاف کر دیتا. لیکن ایک بات بتا، صاحب قصر الانبیاء نے لکھا، ایک بات بتا، بتا تو افضل ہے یا میں؟ تھک گئے ہیں میں کیا دیکھ کے کہتا ہے. ایک مرتبہ جب حضرت سلیمان نے کہا تم افضل ہو یا میں، نبی کا سوال ہے چیونٹیوں کے سردار سے. صاحب قصر الانبیاء نے اس بات کو نقل کیا ہے کہ جب کہا کہ تم افضل ہو یا میں، تو چیونٹیوں کا سردار دیکھ کے کہتا یا نبی اللہ، اگر جان کی امان ہو، اگر معاف فرمائے تو کہنا یہ چاہتا ہوں کہ آج میں آپ سے افضل، میں آپ سے افضل. کہا دلیل کیا ہے تیرے افضل ہونے؟ کہا اس لیے کہ میرے قدم دستے نبوت پہ ہیں، آپ کے قدم زمین پہ ہیں.